अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली गुफ्तगू में हमने ये बात की थी कि जिन्स की तफसीली बहस हम लोग पढ़ेंगे, और चूँकि हर इम्तिहान में जो भी मुकाबला जाती इम्तिहानात होते हैं उनमें जिन्स से ताल्लुक़ रखने वाले सवालात लाजमी तौर पर पूछे जाते हैं। कोई भी ऐसा पेपर, कोई भी ऐसा पर्चा नहीं है जिसमें जिन्स से सवाल ना पूछा जाए, यानी मुज़क्कर मुअन्नस से सवाल ना हो, ऐसा होता ही नहीं है। बहुत कम ऐसे पर्चे देखे गए हैं जिसमें जिन्स से सवाल ना हो। जिन्स से सवाल पूछा जाता ही जाता है, लिहाजा जिन्स को सही ढंग से पढ़ना और सही तरीके से समझना हमारे लिए ज़रूरी है। हमने इससे पहले बताया था कि लवाज़िम इस्म 3 हैं। लवाज़िम का मतलब होता है कि जो इस्म का लाज़मा और ख़ासा है कि इस्म में ये तीनों बातें ज़रूरी तौर पर पाई जाएंगी। उनमें से पहली बात ये थी कि कोई भी इस्म उसके अंदर जिन्स का होना ज़रूरी है, यानी वह इस्म या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस। यूँ ही उसके अंदर तादाद का पाया जाना भी ज़रूरी है, यानी वह इस्म या तो वाहिद होगा या जमा। ऐसे ही उसके अंदर हालात का भी पाया जाना ज़रूरी है कि वो या तो किसी काम को अंजाम देने वाला होगा या उस पर किसी काम का असर पड़ रहा होगा। तो इस तरीके से लवाज़िम इस्म 3 हैं: जिन्स, तादाद और हालात। हम हर एक की अलग अलग गुफ्तगू करेंगे और तफसीली गुफ्तगू करेंगे और हर एक को समझने की कोशिश करेंगे। आज इसी से मुताल्लिक एक छोटा सा वीडियो है जिसको शुरू से लेकर आखिर तक आप देखें और समझें कि जिन्स कितनी तरह का होता है और ये कौन कौन से होते हैं। इसके लिए चंद कायदे भी हमने यहाँ पर ज़िक्र किए हैं, कुछ कवायद जिनसे जिन्स की शनाख्त, जिन्स की पहचान करना आसान हो जाएगा। जिन्स से मुताल्लिक कुछ कवायद का भी यहाँ पर ज़िक्र किया गया है, क्योंकि जो चीज़ें कवायद के दायरे में आ जाती हैं तो उनको याद रखना ये आसान होता है और कवायद की रूह से हम अपने इल्म को वसाअत दे सकते हैं और एक कायदे के तहत आने वाले तमाम अस्मा की किस्म मुतय्यन कर सकेंगे। इसीलिए हमने कवायद का भी ज़िक्र कर दिया है। आप कवायद पर भी तवज्जो दें और साथ ही साथ जो अल्फाज ख़ास तौर से इस वीडियो में आपको मिलने वाले हैं उन अल्फाज को याद रखेंगे। वाज़ेह रहे कि ये अल्फाज महज आपको याद कर लेना ही काफ़ी नहीं होगा, बल्कि इसके लिए आपको मज़ीद मुताले की ज़रूरत होगी। आपको अपना मुताला जारी रखना होगा। मुज़क्कर और मुअन्नस को पहचानने के लिए आपको अपना मुताला जारी रखना है और किताबों का मुताला करते रहना है, और उन किताबों में जो जुमले लिखे होते हैं उन जुमलों से भी आप ये पहचान कर सकते हैं कि कौन सा लफ्ज़ मुज़क्कर है और कौन सा मुअन्नस है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये बहस। जिन्स किसे कहते हैं, इसको हम एक बार दोहरा लेते हैं कि जिन्स से मुराद अस्मा का मुज़क्कर या मुअन्नस होना है। जिन्स का मतलब ये होता है कि कोई इसम या तो मुज़क्कर होगा या मुअन्नस। यहाँ मैं एक बात आपको बता दूं, जो पिछली बार सहायक उर्दू अनुवादक में एक सवाल पूछा गया था इस तरीके से कि चंद अस्मा उन्होंने लिख दिए और ऊपर सवाल ये बनाया था कि इन अस्मा की तज़किर व तानीस लिखें। अब जो पूछा गया इन अस्मा की तज़किर व तानीस लिखें, मसलन लिख दिया गया कलम, किताब, शायर, इस तरीके के अल्फाज लिख दिए गए और पूछा गया कि तज़किर व तानीस लिखें। इसमें बहुत ज़्यादा उलझन हुई, कन्फ्यूज़न के शिकार हुए कैंडिडेट्स, और कुछ लोगों ने तो ये किया कि तज़किर व तानीस का मतलब ये समझा कि ये लफ्ज़ मुज़क्कर है या मुअन्नस। सवाल इस तरह का था कि पहले मसलन शायर लिख दिया गया और उसके बाजू में, उसके बगल में खाली जगह छोड़ दी गई थी, तो उन्होंने शायर का लफ्ज़ देखा तो उसके बगल में मुज़क्कर लिख दिया, जो खाली जगह थी वहाँ पर लिख दिया मुज़क्कर। जबकि कुछ लोगों ने ये किया कि तज़किर व तानीस का ये मतलब समझा कि जो मुज़क्कर लफ्ज़ है उसका मुअन्नस बनाना है और जो मुअन्नस लफ्ज़ है उसका मुज़क्कर बनाना है। और जिन लोगों ने ऐसे समझा तो उन्होंने शायर के बाद जो खाली जगह थी वहाँ पर शायरा लिख दिया। तो इस तरीके से जवाब लिखे गए थे। इसमें सही बात यह है कि अगर आपको सवाल इस तरीके से पूछा जाए कि जिन्स की तायीन कीजिए, जिन्स मुतय्यन कीजिए, तो वहाँ पर सिर्फ मुज़क्कर या मुअन्नस लिखना है,
کہ یہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث ہے۔ لیکن اگر سوال اس طریقے سے پوچھا جائے کہ تذکیر یا تانیث لکھے، تو چونکہ تذکیر یہ باب تفعیل کا مصدر ہے، ایسے ہی تانیث باب تفعیل کا مصدر ہے، جس کا مطلب ہی ہوتا ہے مذکر بنانا یا مؤنث بنانا۔ تذکیر کا مطلب مذکر بنانا اور تانیث کا مطلب ہوتا ہے مؤنث بنانا۔ تو وہاں کیونکہ پوچھا گیا تھا تذکیر و تانیث لکھیں، تو اس کا مطلب یہ تھا کہ جو لفظ مذکر ہے اس کا مؤنث لکھیں، اور جو مؤنث ہے اس کا مذکر لکھیں۔ مثال کے طور پر یہ سہایک اردو انوادک میں جو یہ اردو انوادک کا جو پیپر تھا، اس میں پوچھا گیا تھا کہ شعرا کی تذکیر، شعرا کی تانیث پوچھی گئی تھی کہ شعرا یہ لفظ شاعر کی جمع ہے، تو شاعر یہ مذکر ہے اور شعرا یہ جمع مذکر ہے۔ تو اب کوئی وہاں پر یہ لکھتے کہ شعرا یہ جمع مذکر ہے، یا صرف یہ لکھتے کہ مذکر ہے، تو یہ کافی نہیں ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ پوچھا یہ گیا تھا کہ شعرا کی جو تانیث ہے وہ لکھنا تھا، تو شعرا کی تانیث یہ شاعرات آتی ہے، تو شاعرات وہاں پر لکھنا تھا۔ تو اس طرح کی کنفیوژن اور الجھن سے محفوظ رہنے کے لیے بھی جنس کو سمجھنا، اچھے طریقے سے سمجھنا ضروری ہے۔ تو جنس اسے کہتے ہیں کہ جنس سے مراد اسم کا مذکر یا مؤنث ہونا ہے۔ ابتداً جنس کی دو قسمیں ہیں، ایک جنس حقیقی اور دوسری قسم ہے جنس غیر حقیقی۔ جنس حقیقی صرف جانداروں میں پائی جاتی ہے، یعنی جو ذی روح اسما ہے انہیں کے اندر جنس حقیقی اور جنس حقیقی کا تصور صرف ذی روح اسما میں ہوتی ہے۔ جنس حقیقی صرف جانداروں میں پائی جاتی ہے، جبکہ جنس غیر حقیقی کا دوسرا نام جنس مصنوعی بھی ہے۔ تعریف دیکھ لیجئے کہ جنس حقیقی اس جنس کو کہتے ہیں جس میں نر کے مقابلے میں مادہ اور مادہ کے مقابلے میں نر ہو، جیسے لڑکا، گھوڑا، عورت، بیوی وغیرہ۔ تو جو مثالیں یہاں پر دی گئی ہیں، لڑکا، گھوڑا، عورت، بیوی وغیرہ، ان مثالوں میں ہر ایک ذی روح اور جاندار ہے، اور ہر ایک کے مقابلے میں اگر مذکر ہے تو ایک مؤنث بھی ہے، اور مؤنث کے مقابلے میں ایک مذکر ہے۔ مثلا لڑکا اور گھوڑا یہ دونوں مذکر ہیں، تو ان کے مقابلے میں دو مؤنث ہیں، لڑکا کے مقابلے میں لڑکی، گھوڑا کے مقابلے میں گھوڑی۔ ایسے ہی عورت اور بیوی یہ دونوں الفاظ مؤنث کے ہیں، اور ان کے مقابلے میں دو مذکر ہیں، عورت کے مقابلے میں مرد اور بیوی کے مقابلے میں شوہر۔ تو یہ لڑکا، گھوڑا، عورت اور بیوی چونکہ ان کے مقابلے میں ایک جاندار فرد ہے، اسی لیے ان سبھی الفاظ کو جنس حقیقی کے تحت لائیں گے۔ جنس حقیقی یا جنس غیر حقیقی بے جان اشیاء کی جنس کو جنس غیر حقیقی یا جنس مصنوعی کہتے ہیں، جیسے اخبار، کتاب، قلم، ڈیسک وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ سارے الفاظ جن میں بے جان چیزوں کے نام ہوں، بے جان چیزوں کے لیے جو اسما مختص ہیں، تو ان بے جان اشیاء کی جنس کو جنس غیر حقیقی کہتے ہیں۔ یہاں چند مثالیں دی گئی ہیں جنس حقیقی اور جنس غیر حقیقی کی، جس سے آپ بخوبی سمجھ سکتے ہیں۔ جیسے آدمی جنس حقیقی ہے اور مذکر ہے، تو اس کے مقابلے میں مؤنث عورت ہے، لڑکا کے مقابلے میں لڑکی ہے، بھائی کے مقابلے میں بہن ہے، مرغا کے مقابلے میں مرغی ہے، بیل کے مقابلے میں گائے ہے، بکرا کے مقابلے میں بکری ہے۔ جبکہ جنس غیر حقیقی کے تحت جو مذکر الفاظ ہیں، اخبار، تو اس کے مقابلے میں کوئی بھی دوسرا جنس نہیں ہے، کوئی جاندار نر یا مادہ نہیں ہے، کیونکہ یہ خود ہی بے جان ہے۔ تو جنس غیر حقیقی کی مثال میں آپ دیکھ لیجئے کہ اخبار، جہاز، پیڑ، پرندہ، کاغذ، آسمان، یہ سارے الفاظ جنس غیر حقیقی ہے، مذکر غیر حقیقی کہیں گے۔ ایسے ہی مؤنث غیر حقیقی میں ہوا، کرسی، دنیا، ندی، کتاب، گھٹا وغیرہ۔ تو یہاں جنس حقیقی اور جنس غیر حقیقی کی مثالیں آپ دیکھ سکتے ہیں۔ جنس حقیقی میں مذکر کی مثالیں دی گئی ہیں، چونکہ جنس حقیقی کے لیے اس کا مقابل میں ہونا بھی ضروری ہے، اسی لیے مؤنث الفاظ اسی کے مقابلے کے لائے گئے ہیں، جبکہ جنس غیر حقیقی میں ایسا نہیں ہوا۔ اب یہاں جانداروں کی تذکیر و تانیث کے چند اصول ہم دیکھ لیتے ہیں۔ پہلا اصول یہ ہے کہ جن الفاظ کے آخر میں الف یا ہا ہوگی وہ مذکر ہوں گے۔
जैसे लड़का, घोड़ा, बंदा। 3 मिसालों में पहले तो मिसाल जो है लड़का और घोड़ा, इनके आखिर में अलिफ है और बंदा के आखिर में हा है, तो ये तीनों के तीनों मुज़क्कर हैं। अब देखिए इस्तिस्ना कि ये कायदा तो दुरुस्त है, लेकिन मैं सबसे पहले एक बात यहाँ आपको बता दूं कि जो कवायद यहाँ पर जिक्र किए जाएंगे तज़कीर और तानिस के, ये कवायद कुल्लिया नहीं है, यानी तमाम अफराद पर इनका इतलाक़ नहीं हो सकता, और ऐसा नहीं है कि इन कायदे से बाहर कोई लफ्ज़ नहीं है, बल्कि अक्सरिया कह सकते हैं कि ज़्यादातर यही होता है जो कवायद यहाँ पर जिक्र किए गए हैं, इन कवायद का इंतबाक ज़्यादातर ऐसे लफ्ज़ों पर हो जाता है जो कवायद के तहत आते हैं। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि इसके ख़िलाफ़ नहीं होगा, बल्कि इसके ख़िलाफ़ भी आपको बहुत सारे अल्फाज मिल जाएंगे जहाँ पर ये कवायद जारी नहीं होंगे। लिहाजा इन कवायद को पढ़ने के साथ साथ मुताले को वसअत देना भी ज़रूरी है। तो पहला कायदा ये है कि जिन अल्फाज के आखिर में अलिफ या हा होगी वो मुज़क्कर होंगे, जैसे लड़का, घोड़ा, बंदा वगैरह। इस्तिस्ना यानी इस कायदे से कुछ अल्फाज मुस्तस्ना भी हैं जिन पर इस कायदा का इंतबाक नहीं होता है, जिन अल्फाज पर इन कायदों को नाफिज नहीं कर सकते, कायदा नंबर 1 को नाफिज नहीं कर सकते। वो कौन से अल्फाज हैं? अरबी अल्फाज जिनके आखिर में हा अलामत तानीस हो। आप जानती होंगे कि अरबी में एक ता आती है जिसको ताय मुदव्वरा बोलते हैं, यानी कि गोल हा लिख कर उसके ऊपर 2 नुक्ते रख देते हैं, तो उस ता को ताय मुदव्वरा बोलते हैं। मुदव्वर का मतलब ही होता है गोल, तो उस ता को अलामत तानिस भी कहा जाता है, इसलिए कि वो तानिस की लफ्ज़ के मुअन्नस होने की पहचान है। अरबी में अलामत तानिस 4 हैं, जिनमें एक ये भी है ताय मुदव्वरा, यानी कि गोल वाली ता। तो अरबी के ऐसे अल्फाज, और ये गोल वाली ता जो होती है, ये इस उर्दू में जब इसका इस्तेमाल होता है तो ये हा बन जाती है, या जहाँ पर वक्फ होता है, यानी अगर ये मिसाल के तौर पर फातिमा एक लफ्ज़ है तो फातिमा के आखिर में आप देखिए कि गोल वाली ता है, लेकिन उर्दू में इसको फातिमत या फातिमतुन नहीं बोलते बल्कि फातिमा बोलते हैं, और आखिर में जो हा है वो असल में गोल ता है। तो ये अलामत तानिस है। तो अरबी अल्फाज जिनके आखिर में हा अलामत तानिस हो, ऐसे अल्फाज। और कौन? या अरबी अल्फाज जिनके आखिर में हा अलामत तानिस हो या अलिफ मकसूरा इसमें तफसील हो, वो मुअन्नस होते हैं। दरअसल ऊपर का जो कायदा है, कायदा नंबर 1, उसमें बताया गया कि आखिर में अगर हा हो या अलिफ हो तो वो मुज़क्कर होगा, लेकिन यहाँ पर दो तरह के अल्फाज ऐसे हैं जिनका इस्तिस्ना किया गया है। पहला तरह के तो वो कि अलबत्ता वो हा जो अरबी से आया हो और जो उर्दू में आकर हा बन गया हो, तो आप उस हा वाले लफ्ज़ को मुज़क्कर नहीं बोल सकते, जैसे कि मलका है, वालिदा है, शायरा है। तो इस तरह के अल्फाज के आखिर में आप देखिए कि हा तो है, लेकिन ये हा चूँकि अरबी में अलामत तानिस है, लिहाजा शायरा की हा को आप मुज़क्कर का नहीं बोल सकते, यार ये नहीं कह सकते कि शायरा ये मुज़क्कर का लफ्ज़ है, क्योंकि कायदा नंबर 1 में लिखा है कि आखिर में अगर हा हो तो वो मुज़क्कर होगा। क्यों? क्योंकि ये अरबी का लफ्ज़ है और आखिर में जो हा है ये असल में ता थी, ताए तानिस है, और ये तानिस की अलामत है। ऐसी ही अलिफ मकसूरा जो इसमें तब्जिल की अलामत हो वो मुअन्नस होते हैं। अलिफ मकसूरा इसमें तब्जिल की अलामत, इसमें तब्जिल की करदान अगर अरबी में आपको याद हो तो वो कुछ इस तरीके से है, अफ़अलु, अफ़अलाने, अफ़अलूना, अफ़ाइलो। ये चारों सेगे मुज़क्कर के हैं, जबकि मुअन्नस के सेगे हैं फ़ोला, फ़ोलायाने, फ़ोलायातुन, फ़अलुन। तो ये जो मुअन्नस के सेगों में पहला सेगा है फ़ोला, तो फ़ोला के आखिर में क्या होता है? अलिफ मकसूरा होता है। अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा की बहस हमने सबक नंबर 1 में कर लिया था। तो ये जो अलिफ मकसूरा है फ़ोला में, तो ये भी तानिस की अलामत है, लिहाजा हर वो लफ्ज़ जो फ़ोला के वज़न पर हो, बावजूद इसके कि उसके आखिर में अलिफ है, उसको मुज़क्कर नहीं कह सकते। तो फ़ोला उसके वज़न पर जैसे सोरा है, कुबरा है, हुबला है, और भी बहुत सारे अल्फाज आपको मिल जाएंगे, तो ये सभी अल्फाज मुअन्नस कहलाएंगे। कायदा नंबर 2 है या मारूफ मुअन्नस की अलामत है। ये तो बहुत ही आम है कि जिस लफ्ज़ के आखिर में या मारूफ होती है
تو وہ لفظ مؤنث ہوتا ہے، جیسے لڑکی، ٹوپی، گھوڑی وغیرہ۔ لیکن اس سے بھی چند اسما مستثنا ہیں، یعنی یہ قاعدہ ہر جگہ نافذ نہیں کر سکتے آپ۔ مثال کے طور پر پانی ہے تو آخر میں یا معروف ہے، موتی، گھی، جی، ہاتھی، دہی، یہ سارے الفاظ ایسے ہیں کہ جن کے آخر میں یا معروف ہے، پھر بھی یہ مؤنث نہیں ہے بلکہ مذکر ہے۔ جیسے میرا جی نہیں لگتا، میری جی نہیں لگتی، ایسا نہیں بول سکتے۔ ایسے ہی ہاتھی گنا کھا رہا ہے، کھا رہی ہے نہیں، دہی ٹھنڈی ہے نہیں، دہی ٹھنڈا ہے۔ تو اس طریقے سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پانی، موتی، گھی، جی، ہاتھی اور دہی، یہ الفاظ اس قاعدے کے تحت نہیں آتے ہیں۔ قاعدہ نمبر 3 ہے کہ بعض الفاظ مذکر و مؤنث کے لیے بعض الفاظ میں مذکر و مؤنث کے لیے الگ الگ الفاظ ہیں اور ان کا بظاہر ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہیں۔ اب دیکھ سکتے ہیں نیچے والے ٹیبل پہ کہ یہاں پر کچھ الفاظ ایسے ہیں جو مذکر ہیں، کچھ مؤنث ہیں، لیکن ان کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ حالانکہ تعلق محض اس لحاظ سے ہے کہ وہ ایک دوسرے کی ضد ہیں، یعنی کہ ضد کی تعلق ہے، تضاد کی نسبت ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ لفظاً دیکھیں گے کہ ایک مذکر کو مؤنث سے بنایا گیا ہو یا مؤنث کو مذکر سے بنایا گیا ہو، ایسا نہیں ہے۔ جیسے اس کی مثال باب مذکر ہے، ماں مؤنث ہے، تو ماں میم الف نون غنہ سے بنا ہے، جبکہ باپ پے الف اور پے سے بنا ہے، اور ماں اور باپ میں کوئی بھی لفظ ایک دوسرے سے نہیں بنا ہوا ہے۔ تو ان کا یہ الفاظ ایسے ہیں کہ جن کا بظاہر ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن میں نے بتایا کہ بظاہر ایک دوسرے سے تعلق نہیں ہے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ان کے اندر ایک نسبت تو ہے، تعلق تو ہے، لیکن لفظاً کوئی تعلق نہیں ہے، یعنی ان لفظوں کے وجود میں، ان لفظوں کی ساخت اور بناوٹ میں ایک دوسرے سے کوئی تعلق نہیں ہے، ورنہ معنی یہ ہے کہ ایک دوسرے کے ضد ہیں، اور ضد ہونا بھی ایک طرح کی نسبت ہے۔ تو باپ، ماں، ایسے ہی مذکر الفاظ کی مثال میں میاں بیوی، بیل گائے، خصم یا خاوند کے کا مؤنث ہے جورو۔ ایسے ہی دوسری طرف غلام، اس کا مؤنث ہے باندی، نواب کا بیگم، مینڈھا کا بھیڑ۔ تو یہ سارے الفاظ آپ دیکھ سکتے ہیں جو مذکر و مؤنث کے لیے الگ الگ الفاظ ہیں، اور ایک دوسرے کا کوئی بظاہر ایک دوسرے سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے۔ قاعدہ نمبر 4 ہے کہ مذکر کے اخیر میں الف یا ہا کو یائے معروف میں بدل دیتے ہیں، یعنی مذکر سے مؤنث بنانے کے لیے ایک قاعدہ یہ بھی ہے کہ جو آپ نے قاعدہ نمبر 1 میں پڑھا کہ آخر میں الف یا ہا ہو تو اس کو مذکر کہیں گے، تو الف یا ہا والے لفظ کو، جس لفظ کے آخر میں الف ہے، مثال کے طور پر دادا ہے تو آخر میں الف ہے، تو اس لفظ کو کیا کریں گے، آخر کے الف کو یا معروف سے بدل دیں گے۔ ایسے ہی ہا ہے جیسے کہ بندہ، تو اس اخیر کے ہا کو یا معروف میں بدل دیں گے تو وہ کیا ہو جائے گا، مؤنث ہو جائے گا۔ جیسے دادا دادی، دادا دادی، تو یہاں پر دیکھیے آخر میں کیا ہے، دادا کے آخر میں الف ہے، اس الف کو یا سے یا معروف میں بدل دیجیے۔ یا معروف اور یا مجہول کی بحث بھی ہم پچھلے ویڈیوز میں کر چکے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ دوسری مثال میں ہے کانا کانی، بچڑا بچڑی، پھپھا پھپھی، تو یہ سارے الفاظ الف کے تھے۔ اور ہا کی مثال جیسے کہ بندہ بندی، گندا گندی، اس طریقے سے ہا کی مثالیں بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ قاعدہ نمبر 5 ہے کہ بعض اسماء میں صرف یا معروف کا اضافہ کر کے مؤنث بنا لیتے ہیں، صرف یا معروف کا اضافہ کر کے مؤنث بنا لیتے ہیں، آخر میں کچھ نہیں کرنا ہے، جو لفظ مذکر کا ہے اس کو ویسے ہی رہنے دینا ہے، صرف آخر میں یا لگا دینا ہے، اور یا معروف مجہول نہیں، تو کیا بن جائے گا، مؤنث۔ ان لفظوں کا بڑا غور سے دیکھیے کہ اس ٹیبل سے کئی بار سوالات پوچھے جا چکے ہیں، اور امید کرتا ہوں کہ یہ سوالات اس طریقے سے آتے ہی رہیں گے۔ مذکر لفظ ہے برہمن، برہمن کا مؤنث ہے برہمنی، صرف نون کے بعد یا کا اضافہ کیا گیا ہے، یا کو نکال دے تو پھر وہ برہمن بن جائے گا۔ دوسری رو پہ ہے کبوتر، آخر میں یا معروف پڑھا ہے کبوتری۔ تیسری رو میں ہے پٹھان پٹھانی، اور چوتھے رو میں ہے چمار چماری۔ آگے دیکھتے ہیں ہرن، نون کے بعد یا
معروف لگا دیا ہرنی، تیتر صرف یا معروف بڑھایا تیتری، لوہار لوہاری، سنار سناری۔ تو اس میں کئی الفاظ تو ایسے ہیں جن کا مؤنث شاید آپ کو معلوم نہ ہو۔ پچھلی بار BPSC نے بھی پوچھا تھا کہ سنار کا مؤنث کیا ہے، جس میں سنارن، سناری اور بھی کئی طرح کے آپشنس تھے، اور بہت سارے لوگوں نے اس میں غلطیوں کا ارتکاب کیا تھا، اور زیادہ تر لوگوں نے غلط ہی جواب دیا تھا، کیونکہ سنار کا مؤنث سناری آتا ہے اور یہ معلوم نہیں تھا۔ آگے دیکھتے ہیں قاعدہ نمبر 6 کہ کبھی مذکر اسم کے آخری حرف کو نون سے بدل کر اور کبھی صرف نون کا اضافہ کر کے مؤنث بنا لیتے ہیں۔ اب یہاں پر قاعدہ نمبر 5 میں کیا تھا کہ صرف یا معروف لگانا تھا، یہاں پر کیا کیا جا رہا ہے کہ مذکر جو اسم ہے اس اسم کے جو آخری حرف ہے اس کو ہٹائیے اور وہاں پر نون لگا دیجیے، اور کبھی یہ کرتے ہیں کہ آخری حرف کو ہٹانا بھی نہیں ہے، صرف نون جوڑ دینا ہے۔ تو دو طریقہ ہو گیا، ایک تو یہاں کہ یا معروف جوڑ کر مؤنث بناتے ہیں، مذکر میں یا معروف جوڑ دیے، اور ایک قاعدہ یہ بھی ہے جو کہ قاعدہ نمبر 6 ہے کہ آخر میں صرف نون جوڑ دینا ہے، تو کیا بن جائے گا؟ مؤنث بن جائے گا، مذکر سے مؤنث بن جائے گا۔ نون جوڑنے کے لیے کبھی تو سیدھے نون جوڑ دیتے ہیں اور کبھی آخری حرف کو ہٹا کر جوڑتے ہیں۔ مذکر کی مثالیں دیکھ لیجیے، پہلا کالم ہے مذکر کا، دوسرا مؤنث کا، تیسرا کالم پھر سے مذکر کا، اور چوتھا کالم پھر سے مؤنث کا ہے۔ یہ دیکھ لیجیے، کچھ ٹائپنگ کے بعد PDF بنانے کے وقت کچھ الفاظ یہاں سے کچھ حروف مٹ بھی گئے ہیں، کچھ ٹیکنیکل ایشو رہا ہوگا۔ بہرحال آپ دیکھ لیجیے، میں پڑھ دیتا ہوں۔ جیسے دیکھ لیجیے ناگ، ناگ اگر مذکر ہے تو اس کا مؤنث ناگن، اس کے نیچے کنجڑا کنجڑن، بھنگی بھنگن، پارسی پارسن، گھوسی گھوسن، سپولیا سپولن، چودھری چودھرن، نائی نائن، جوگی جوگن، گوالا گوالن، بھائی بہن، حاجی حجن، دلہا دلہن۔ تو یہ دیکھیے، یہ سارے الفاظ ہیں جہاں کہیں آخری حرف کو حذف کر کے نون جوڑا گیا ہے، جبکہ کہیں پر صرف نون جوڑ کر مؤنث بنا لیا گیا ہے۔ آپ ان الفاظ کو ازبر کر لیجئے اور ان کو پکا یاد کر لیجئے، عین ممکن ہے کہ اس طریقے کے الفاظ سے سوالات اٹھائے جائیں۔ 7 نمبر قاعدہ ہے کہ کبھی آخری حرف کو حذف کر کے یا بلا حذف نی یا انی کا اضافہ کر کے مذکر سے مؤنث بنا لیتے ہیں۔ تو 6 نمبر میں یہ تھا کہ آخری حرف کو حذف کر کے یا بلا حذف کیا جوڑنا تھا؟ نون جوڑنا تھا۔ اور 7ویں میں کیا ہے کہ آخری حرف کو حذف کر کے یا بلا حذف آخر میں یا تو نون جوڑنا ہے یا الف نونی یا انی، ان دونوں میں سے کوئی ایک جوڑنا ہے، اور اس کو جوڑنے کے لیے کبھی آخری حرف کو حذف کریں گے اور کبھی نہیں کریں گے۔ اس کی مثال یہ دیکھیے بھیا، شیر غائب ہو گیا یہاں سے، تو مذکر میں شیر، شیر کے آخر میں صرف نون یا جوڑ دیا، نی شیرنی، مؤنث بن گیا۔ اب دوسری مثال میں دیکھیے بنیا، تو بنیا سے الف کو ہٹایا، آخری حرف حذف کر دیا اور نی جوڑ دیا، بنین۔ اونٹ، یہاں پر کچھ نہیں حذف کرنا ہے، صرف نو جوڑ دینا ہے، اونٹنی۔ رائی یا راجا، اس کی تانیث ہے رانی۔ یہاں پر آپ کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ اگر راجا ہے تو آخری حرف کو حذف کر کے راجنی ہونا چاہیے۔ اصل میں یہی تھا، راجا کی جو مؤنث ہے وہ راجنی ہی اس کا مؤنث تھا، لیکن کثرت استعمال کی وجہ سے جیم کو حذف کر دیا گیا ہے اور رانی استعمال ہو گیا، مستعمل ہو گیا ہے۔ ڈوم ڈومنی، ڈاکٹر ڈاکٹرنی، بھوت بھوتنی، جن جناتنی۔ یہاں پر جو جناتنی یہ مؤنث ہے، یہ جن کا مؤنث جناتنی ہے، اس کو یاد رکھیے گا، بطور حوالہ بھی آپ پیش کر سکتے ہیں۔ میں یہ سارے الفاظ جو ہم نے لیے ہیں تو ایک ایسی کتاب سے یہ الفاظ اٹھائے گئے ہیں جن کو بطور حوالہ آپ پیش کر سکتے ہیں۔ اگر آپ نے جن کا مؤنث جناتنی لکھا اور اگر ایگزام لینے والے ادارے نے اس کو غلط مانا، امتحان منعقد کرنے والے ادارے نے آپ کا سوال کا جواب غلط مانا، تو آپ بطور حوالہ اس کو پیش کر سکتے ہیں کہ یہ جن کا مؤنث جناتنی ہے۔ جن یہ اصل میں اس کی جمع ہے جنات، اور اس جنات سے اس کا مؤنث بنایا گیا ہے جناتنی۔ پنڈت، پنڈت میں الف نون یا جوڑ کر پنڈتانی۔ ویسے ہی ملا سے ملانی، استاد سے استانی، یہ بھی اصل میں استادنی تھا، لیکن
दाल को कसरती इस्तेमाल की वजह से हज़फ कर दिया गया और उसका मुअन्नस बन गया उस्तानी। हाथी का मुअन्नस हाथनी, फ़कीर का फ़कीरनी, जेठ का जेठानी, यहाँ पर अनी जोड़ा गया है। मुगल का मुगलानी, यहाँ पर भी अनी जोड़ा गया है। देवर का देवरानी, मेहतर का मेहतरानी और मोर का मोरनी। तो ये सारे अल्फाज आप देख सकते हैं और इनको अजबर भी करना आपके लिए ज़रूरी है। 8 नंबर कायदा कि बाज़ औक़ात आखिरी हर्फ में कुछ तब्दीली करके या कुछ तब्दीली किए बगैर या का इजाफा करके मुज़क्कर से मुअन्नस बनाते हैं। जैसे बंदर से बंदरिया, चूहा से चूहिया। तो बंदर से बंदरिया जो बना है तो यहाँ पर कोई भी तब्दीली नहीं हुई है, जो बंदर था पहले से बंदर का बंदर ही है और सिर्फ या का इजाफा कर दिया तो बंदरिया हो गया। चूहा से चूहिया, यहाँ पर आखिरी हर्फ में थोड़ी सी तब्दीली की गई है कि जो अलिफ था उसको हज़फ कर दिया गया है। कुत्ता से कुतिया, यहाँ पर भी अलिफ को हज़फ किया गया है। चिड़ा से चिड़िया, यहाँ पर भी अलिफ को हज़फ किया गया है और या का इजाफा किया गया है। कायदा नंबर 9 देखिए कि बाज़ औक़ात मुज़क्कर इसमें ख़ास से मुअन्नस बना लेते हैं, मुज़क्कर इसमें ख़ास को ही मुअन्नस बना लेते हैं। देखिए कैसे, रहीम मुज़क्कर है जबकि रहीमन ये मुअन्नस है। इन अल्फाज को भी आप अज़बर कर लीजिए। रहीम से मुअन्नस रहीमन, अमीर से अमीरन, करीम से करीमन। ये मिस टाइपिंग नहीं है, इसका जो पीपीटी का फॉर्मेट है उसमें तो ये सारे हरूफ हैं, लेकिन पीडीएफ में इसको कन्वर्ट किया गया तो कुछ ये इशू आ गया है। बहरहाल अब मैं पढ़ देता हूँ, आप देख लीजिए। रहीम रहीमन, अमीर अमीरन, करीम करीमन, नसीब नसीबन। तो जो आखिर में नून वाले अल्फाज हैं ये सब के सब मुअन्नस हैं। और ऐसे ही देखिए अहमद मुज़क्कर है जबकि अहमदी मुअन्नस है। ऐसे ही मोहम्मद मुज़क्कर और मोहम्मदी मुअन्नस है। तो इसमें ख़ास को इस तरीके से थोड़ा बहुत रद्द बदल के ज़रिए भी मुअन्नस बना लिया जाता है। ये कायदा देख लीजिए, ये बड़ा दिलचस्प कायदा है कि बाज़ औक़ात मुज़क्कर मुअन्नस का फ़र्क वाव मारूफ और वाव मजहूल से करते हैं। वाव मारूफ और वाव मजहूल जैसा कि मैंने बताया इसका जिक्र पहले ही हमने कर लिया है। आप उन वीडियोस को देखकर समझ सकते हैं कि वाव मारूफ किसको कहते हैं और वाव मजहूल किसे कहते हैं। वाव मारूफ को मुज़क्कर के लिए और वाव मजहूल को मुअन्नस के लिए इस्तेमाल करते हैं। यानी लफ्ज़ बिलबेअैनिही लिखने में एक जैसे हैं, दिखने में एक जैसे हैं, लेकिन तलफ़्फ़ुज़ में फ़र्क है। अगर तलफ़्फ़ुज़ आखिर में जो वाव है, आखिर में जो वाव वाले अल्फाज हैं उस लफ्ज़ को अगर आप इस्तेमाल करते हैं, वाव को अगर मारूफ पढ़ते हैं तो वो मुज़क्कर है और अगर मुअन्नस पढ़ते हैं तो वो ये वाव को अगर मारूफ पढ़ते हैं तो वो मुज़क्कर है और अगर मजहूल पढ़ते हैं तो वो मुअन्नस है। देखिए कुछ मिसालें यहाँ पर लाए हैं, जैसे लफ्ज़ है मज्जू, मीम जीम वाव, जिम के ऊपर तशदीद, वाव के ऊपर आप देख सकते हैं, अगर देखें तो वाव के ऊपर यहाँ पर उल्टा पेश लगाया गया है जिसका मतलब ये है कि वाव को मारूफ पढ़ना है। तो मज्जू ये मुज़क्कर है, जबकि अगर इस वाव को हम वाव मजहूल पढ़ें तो उसको पढ़ेंगे मज्जो, तो मज्जो ये मुअन्नस है। वैसे ही अगली मिसाल है हमारी रामू, तो देखिए रामू ये मुज़क्कर है जबकि रामो ये मुअन्नस है। फिर अगली मिसाल है कल्लू, कल्लू ये मुज़क्कर है क्योंकि वाव जो है ये वाव मारूफ है, जबकि इसी वाव मारूफ को वाव मजहूला बना दीजिए कल्लो, तो ये मुअन्नस है। ऐसे ही शब्बू और शब्बो, शब्बू ये मुज़क्कर है जबकि शब्बो ये मुअन्नस है। आप यहाँ पर एक बात और देख सकते हैं कि ये सारे अल्फाज जो यहाँ पर लिए गए हैं ये सब के सब उर्फ हैं। अगला कायदा कि बाज़ अल्फाज सिर्फ मुज़क्कर इस्तेमाल होते हैं उनका मुअन्नस नहीं आता, और बाज़ अल्फाज सिर्फ मुअन्नस इस्तेमाल होते हैं उनका मुज़क्कर नहीं आता। तो यहाँ पर भी आप देख लीजिए, तो हमने 2 टेबल बनाए हैं और बहुत ही कम अल्फाज लिए हैं, लेकिन इन अल्फाज को आपका देख लेना और याद कर लेना, याद रख लेना ज़रूरी है, क्योंकि इम्तिहानात में कई बार यहाँ से भी सवालात पूछे जा चुके हैं। वो क्या है, मुज़क्कर अल्फाज में क्या है, तोता, कौवा, अजदहा, तेंदुआ, बाज, उल्लू, चीता। ये अल्फाज ऐसे हैं कि जिनका मुअन्नस नहीं आता है। और मुअन्नस अल्फाज जिनका मुज़क्कर नहीं है, ये पहला लफ्ज़ है डायन,
चुड़ैल, बेवा, सौत यानी कि सौतन, सुहागन, बतख, मैना, बुलबुल, फाख्ता, लोमड़ी, और ये आखिरी में एक लफ्ज़ और दिया है। तो ये सारे अल्फाज जो हैं ये ऐसे हैं जो जिनका मुअन्नस या जिनका मुज़क्कर इस्तेमाल नहीं होता, या मुज़क्कर या मुअन्नस के लिए इस्तेमाल नहीं होते। तो जो मुअन्नस है, जैसे कौवा है मुज़क्कर है, तो ये मुज़क्कर ही है, कौवा का मुअन्नस नहीं इस्तेमाल होता है। तो आज बस इतनी ही बातें। अगर आप मेरे वीडियो में हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। गुलिस्तानी उर्दू ये आप ही के लिए बनाया गया है, आपकी तैयारी के लिए। हम आपके साथ हैं, आप हमारा साथ दीजिए। पसंद आए, अगर एक लफ्ज़ के इल्म का भी इजाफा हुआ हो आपके इल्म में, तो आप हमें अपना लाइक देकर इशारा दे सकते हैं और हमारा साथ दे सकते हैं। वीडियो को पसंद कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करें। गुलिस्तानी उर्दू में आपका इस्तकबाल है।